अस्सलाम वालेकुम। कम से कम एक दफ़ा दुरूद शरीफ पढ़कर नीचे कमेंट में डन लिख दीजिए। आप जो नीचे कमेंट में डन लिखते हैं उससे मुझे अंदाज़ा होता है कि मेरी वीडियो की वजह से इतने दुरूद शरीफ पढ़े गए। तो आप जितने भी दुरूद शरीफ पढ़ते हैं उनकी तादाद लिखकर आगे डन लिख दिया करें। इसके अलावा आपकी जो भी दुआ है आप नीचे कॉमेंट में अपनी दुआ भी लिख सकते हैं, जिसमें मैं एक इज्तिमाई दुआ कराऊंगी एज यूजुअल, जो कि मैं कराती हूँ। और ये तो आप जानते हैं कि इज्तिमाई दुआ कितनी कबूलियत वाली होती है। तो आपकी जो भी दुआ है आप नीचे कमेंट में अपनी दुआ भी लिख सकते हैं। और मेरी आप लोगों से एक मौदबाना गुजारिश है, आप लोग मेरी जो भी वीडियो देखते हैं प्लीज़ एंड तक देखा करें। मैं रिक्वेस्ट करती हूँ प्लीज़ मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। कम से कम आप लोग कोशिश करें कि 24 घंटे में मेरी वीडियो पे 5 के तो व्यूज़ आने ही चाहिए। तो अब आप लोग का ये टारगेट है, प्लीज़ मेरे ये टारगेट कंप्लीट कर दीजिए। इसके अलावा मेरी जो भी वीडियो देखते हैं मेरी वीडियो को लाइक भी किया करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी किया करें। और जो कि मेरे चैनल पे न्यू है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर ऑन किया करें, ताकि आप तक मेरे चैनल की तमाम अपडेट्स पहुंचती रहें। जज़ाकल्लाह। तो चलिए अब हम अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। आज की वीडियो है मेरी तहज्जुद के बारे में। सुबह के 4 बज रहे थे, वो तहज्जुद पढ़ चुकी थी और अब वो अपने रब से दुआ कर रही थी, या अल्लाह मैं बहुत तन्हा हूँ, मेरी मदद कर मेरे रब। मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं किसी काले गहरे समंदर में फंस चुकी हूँ। मेरे इर्द गिर्द सिर्फ अंधेरा है, मुझे सिर्फ इस समंदर की तेज़ लहरें सुनाई दे रही हैं। या अल्लाह मैं डर रही हूँ, मुझे खौफ है कि ये लहरें मुझे डुबो देंगी, मगर मेरा ये डर मेरे तुझ पर यकीन से बड़ा नहीं है। मैं तुझसे ना उम्मीद नहीं, मैं जानती हूँ तू मुझे इस समंदर से निकालेगा या रब। मेरा बस तू ही सहारा है, मेरे मालिक मेरी मदद कर। वो रोती हुई सजदे में गिर गई और उसकी सिसकियाँ बता रही थी कि उसकी दुआ अर्श तक पहुँच गई है। तो ये तो आप जानते ही हैं कि तहज्जुद की दुआ कितनी ताकतवर होती है। तहज्जुद की नमाज ऐसी नमाज होती है जिसमें हम अल्लाह ताला से रूबरू गुफ्तगू कर रहे होते हैं, अपनी इल्तिजाएं अल्लाह ताला के आगे रख रहे होते हैं। दुआएं जब कबूलियत के लिए अल्लाह के रूबरू तरतीब से खड़ी होती हैं तो तहज्जुद की दुआएं सबसे पहली सफ़ में होती हैं, वो सफ़ जिसे अल्लाह ने सबसे पहले अपने कुन से नवाजना होता है। तहज्जुद के सजदों में मांगी गई चाहतें अल्लाह क़यामत तक सलामत रखता है। अगर तुम्हारी दुआएं रद्द होनी होती तो तुम्हें तहज्जुद तक लाया ही क्यों जाता? वो तुम्हें तहज्जुद तक लाता ही नहीं। तुम रोशनियों के रब को रात के अंधेरों में पुकारो, वो तुम्हें भी मौजज़ों की सुबह अता करके राज़ी कर देगा इंशाअल्लाह। तहज्जुद ऐसा मरहम है जिसके पास हर चोट का इलाज मौजूद है, बस तुम्हें यकीन रखना है। फिर वो ज़ख्म भी बढ़ जाएंगे जो तुम्हें लगता है कि कभी भर नहीं सकते, और वो क़िस्से भी मुकम्मिल हो जाएंगे जो तुम्हें लगता है कि उन्हें कोई मुकम्मिल नहीं कर सकता। और मत भूलो तुम्हारा रब सब कुछ कर सकता है, सब कुछ। तुम्हारा तहज्जुद तक आना भी एक मौजज़ा है, जो दुआ तुम्हें तहज्जुद तक ले आई वो भी एक मौजज़ा है। और पता है तहज्जुद में जो तुम मांगोगे वो भी अल्लाह मौजज़ों की सूरत में सुनेगा और तुम हैरान रह जाओगे। तहज्जुद की सबसे बड़ी ताकत ये है कि तहज्जुद तुम्हारे दिल को अल्लाह की तरफ मोड़ देती है, फिर इंसान की तलब नहीं जगाती, फिर अल्लाह से मुलाकात की तलब सोने नहीं देती, फिर बस अल्लाह से मोहब्बत हो जाती है, बेपनाह मोहब्बत। अगर देरी का मतलब अल्लाह का इनकार ही होता तो वो इतने लंबे इंतज़ार के बाद हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से दोबारा क्यों मिलवाता। फिर मायूस मत हो, दिल से निकली हर एक दुआ हर गुमान को यकीन में बदल देती है, और अल्लाह तुम्हें ख्वाब तब दिखाता है जब वो उनकी तदबीर पर राज़ी होता है। वरना अगर उसने तुम्हें वो ना देना होता जो तुम मांग रहे हो तो क्या वो तुम्हें कभी दुआ की तौफीक देता? अगर आपने तहज्जुद के सजदों में इल्तिजा नहीं की तो आपने उस तड़प का और उन दुआओं का हक़ ही अदा नहीं किया जो आपको अपनी जान से भी ज़्यादा प्यारी हैं। जो दुआएं जितनी अहम होती हैं उन्हें उतने ही अहम तरीक़े से खालिक से मांगा जाता है। उनके लिए रातों की नींद कुर्बान करके जाए नमाज तक खुद को लाया भी जाता है। उनके लिए सोते जागते तस्बीह के दानों को गिराया जाता है।
ان کے لیے مشقت کی جاتی ہے، ذہنی مشقت صبر کر کے، دلی مشقت یقین کر کے، جسمانی مشقت اللہ کی مخلوق کی مدد کر کے، دینی مشقت برے کاموں سے بچ کے، دنیاوی مشقت اللہ کے لیے وقت نکال کے۔ پھر ہی تو صلہ ملتا ہے، پھر ہی تو کن کا اجر لکھ دیا جاتا ہے۔ انسان کے لیے وہی کچھ ہے جس کی وہ کوشش کرتا ہے۔ جتنی کوشش کرو گے اتنا ہی بڑا اللہ آپ کو اس کا انعام دے گا۔ جتنے پیارے انداز میں اللہ کو مناؤ گے اس سے بھی زیادہ پیارے انداز میں اللہ آپ کے لیے معجزے کرے گا۔ اور رات کی عبادتیں تو ویسے بھی اللہ کی محبوب عبادتیں ہوتی ہیں۔ آپ اس کو محبوب بنا لو، وہ آپ کو محبوب بنا لے گا۔ جو سکون تمہیں کہیں سے نہیں مل سکا اسے ایک دفعہ تہجد میں ڈھونڈ کر تو دیکھو۔ جو تمہیں اب تک نہیں ملا اسے تہجد میں مانگ کر تو دیکھو۔ تھوڑے رابطے سے بات نہیں بنی تو رابطہ بڑھا کر دیکھو۔ اللہ سے مانگو، بار بار مانگو، تب تک مانگتے رہو جب تک وہ اس چیز کو تمہاری جھولی میں نہیں رکھ دیتا یا تمہارا دل بدل نہیں دیتا۔ وقت تہجد آسمان کی جانب دیکھو تو محسوس ہوتا ہے جیسے ساری کائنات صبر کے رنگوں سے سجائی گئی ہو۔ تہجد اللہ کی طرف سے دعوت نامہ ہے۔ جب اللہ کو کسی سے ملاقات کرنی ہوتی ہے اور بات کرنی ہوتی ہے تو وہ اسے تہجد کی لگن لگا دیتا ہے۔ جب یہ سارا جہان خاموش ہوتا ہے پھر رات کی تاریکی کے اس عالم میں خدا اپنے بندوں سے ہم کلام ہوتا ہے، اور تب یوں محسوس ہوتا ہے جیسے شیرک کی حدوں کو توڑتے ہوئے وہ رب ہم میں سما گیا ہے، اور لہو میں عجیب سی محبت کی کیفیت دوڑنے لگتی ہے۔ پھر میرا رب فرماتا ہے، مانگ مجھ سے میرے بندے، تو نے جو مانگا میں نے دیا تجھے۔ مگر تب اللہ کے سوا کسی کی طلب ہی نہیں رہتی، اور پھر طلب اللہ کی ہو اور وہ نہ ملے، ایسا تو ممکن ہی نہیں۔ تہجد کے وقت اگر آنکھ کھلے تو سمجھ لو کہ بلاوا آسمان سے آیا ہے۔ وہی مجھے ان مشکلوں سے نکالے گا، وہ آزما رہا ہے مگر ساتھ کبھی نہیں چھوڑتا۔ چاہے جتنے بھی سخت حالات کیوں نہ ہو، چاہے تم سے سب کچھ چھین لیا جائے، چاہے تمہیں کوئی اپنا نظر نہ آئے، تب بھی تمہارے یہ گمان ہو کہ اللہ میرے ساتھ ہے۔ وہ تمہاری ہر اس آس سے باخبر ہے جب تم سسکیاں لیتے ہوئے تھر تھراتے ہوئے ہونٹوں سے اس کا نام بے ساختہ پکار اٹھتے ہو۔ وہ تمہاری ہر اس شدت سے واقف ہے جب تم نیند سے خالی راتوں میں جائے نماز سے لپٹ کر زار زار رو دیا کرتے ہو۔ اسے معلوم ہے ہر اس بے بسی کا کرب جب تکلیف کے مارے تمہارے ہاتھ دعا کے لیے اٹھ نہیں پاتے۔ تہجد کی دعا مقدر بدلنے کی طاقت رکھتی ہے، اور جانتے ہو سکون کیا ہے؟ اپنے رب سے اکیلے میں بیٹھ کر گفتگو کرنا۔ تہجد پڑھنے والوں کی تو وہ دعائیں بھی قبول ہو جاتی ہیں جن کا ذکر انہوں نے کبھی اپنے آپ سے بھی نہیں کیا ہوتا۔ تہجد ہر درد کی راحت ہے، تہجد قلب کی راحت ہے، تہجد عشق کی عبادت ہے، تہجد عشق کی نماز ہے، تہجد بہت افضل عبادت ہے۔ تہجد کی نماز اپنے اندر کچھ راز رکھتی ہے جسے صرف اللہ پاک سے محبت کرنے والے ہی جان پاتے ہیں۔ یا اللہ ہمیں بھی تہجد پڑھنے کی ہدایت دے، آمین۔ رات کی خاموشی کے آنسو ضدی بچے کی طرح اپنے رب کی بارگاہ میں بات منوا لیتے ہیں، اور اللہ اس لاڈلے کی بات کبھی رد نہیں کرتے۔ اللہ سے دوستی کے بعد پھر ایک وقت آتا ہے جب آپ کو تنہائی سے ڈر نہیں لگتا، اکیلے رہنا برا نہیں لگتا، آنکھ میں سے لوگوں کی وجہ سے آنسو نہیں گرتے، ہونٹوں پر ہر وقت مسکراہٹ رہتی ہے، ہم سے کوئی بات کرے یا نہ کرے دل مطمئن ہی رہتا ہے۔ تہجد کے وقت انسان اللہ کے بہت قریب ہوتا ہے، اتنا کہ اپنی ہر دعا پوری کروا سکتا ہے۔ جس کہانی کی وجہ سے تم تہجد تک پہنچ جاؤ، اس کہانی کو اللہ پاک کیسے ادھوری چھوڑ سکتا ہے؟ تہجد کی نماز تک جب تم پہنچ جاؤ تو سمجھ لینا کہ اللہ نے اپنے قریب بلکہ بہت قریب کر لیا ہے۔ تہجد ایک ایسا عمل ہے جس میں بندہ اللہ سے اپنی ہر بات منوا لیتا ہے۔ تہجد اگر لاڈلی ہے تو اس تک پہنچ جانے والا اللہ کا سب سے لاڈلا بندہ ہے، اور جب لاڈلا فرمائش کرتا ہے
تو اسے رد کرنے کی کوئی گنجائش باقی نہیں رہتی۔ وہ دکھ جو رات بھر سونے نہیں دیتے، ان کی مرہم تہجد میں موجود ہے۔ تہجد میں چھپا ہے کن کا راز۔ تہجد کی ایک دعا ساری زندگی بدل دیتی ہے۔ ارے تو اٹھو نا، کوئی بھی خواہش ہے، کوئی بھی تڑپ ہے، کوئی بھی غم ہے، تو تہجد میں اٹھو اور اپنے رب کو مناؤ، اپنے رب کے آگے گریو زاری کرو، پھر دیکھنا وہ کیسے تمہارے غموں کو خوشیوں میں بدل دیتا ہے، تمہاری دعاؤں کو چٹکیوں میں قبول کر لیتا ہے۔